अस्सलाम वालेकुम, यू वाचिंग पॉइंट ब्लैंक विद लुकमान। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। आज लंदन के अंदर हम MQM के कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन साहब के साथ हैं और उनसे मैंने करनी है बड़ी खास बातें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। मुझे पता है कि बड़ा बिजी शेड्यूल है। आपके ऊपर लगे हुए इल्जामात 18 साल के बाद साफ हो गए जब ब्रिगेडियर इम्तियाज ने एक प्रोग्राम में आके कहा कि जिनापुर का नक्शा जो था वो सिरे से था ही नहीं। फिर ब्रिगेडियर हारून ने कहा कि वो नक्शा बांटने वाले नहीं थे। मैं यहाँ पे ना नक्शे की कंट्रोवर्सी में पढ़ना चाहता हूँ, ना मैं कोई पॉलिटिकल पार्टीज की लड़ाइयों में पढ़ना चाहता हूँ। मैं जरा MQM को समझना चाह रहा हूँ कि MQM की जरूरत क्या पड़ी बनाने की। और जब आप आए, मसलन आपका, अगर मैं, आप मेरी बात का बुरा तो नहीं बनाएंगे, मैं आपको लो मिडिल क्लास से आप लोग सर उठाते हुए ऊपर आ गए, बड़े बड़ों को आपने चैलेंज कर दिया, इतने इल्जामात भी लगे, ये सफर तय करने की नौबत क्यों पड़ी? मुबशर भाई, ये तो इतनी तवील दास्तान है कि उसकी तफसील में जाना इस मुख्तसर वक्त में, क्योंकि टाइम कंस्ट्रेंट्स होते हैं हर किसी के, बहुत मुश्किल है। लेकिन बुनियादी तौर पर मैं चलता हूं जितनी जल्दी मैं बता सकूं कि जामिया कराची में जब मैंने कदम रखा तो मैंने वहां पे मुख्तलिफ जमातों के बैनर्स देखे। पंजाबी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, GS स्टूडेंट्स फेडरेशन, बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, गिलगित स्टूडेंट फेडरेशन, सराइकी स्टूडेंट फेडरेशन वगैरह वगैरह। इसके अलावा इस्लामी जमीयत तलबा और पाकिस्तान लिबरल स्टूडेंट्स, प्रोग्रेसिव स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस। तो मैंने कहा कि ये बात तो मेरी समझ में आती है कि ये मुख्तलिफ निज़ामों पर, सिस्टम्स पर जो पार्टियां हैं, लेकिन ये इलाकाई पार्टियां वगैरह जो हैं, ये इसका क्या जरूरत है जामिया कराची में। तो इसका अंदाजा उस वक्त हुआ कि जब मैंने कराची में, क्योंकि हमारा घर जो है वो बहुत छोटा था, और छोटा है आज भी, उसमें पूरी फैमिली रहती थी और मैं फार्मेसी का स्टूडेंट था। तो मुझे चाहिए था एक हॉस्टल कि मैं वहां बैठ के अपने स्टडी कर सकूं। तो जब मैं हॉस्टल लेने गया तो मालूम यह हुआ कि हॉस्टल्स बटे हुए हैं एथनिक बुनियादों पर और रिलीजियस और नॉन रिलीजियस बुनियादों पर। तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा भाई, मुझे मेरा घर छोटा है, मेरा राइट बनता है, ये जामिया कराची इसी शहर की है, मुझे हॉस्टल चाहिए। तो मुझे हॉस्टल नहीं मिला, लेकिन मैंने बड़ी कोशिश की। कराची के प्रोवोस्ट साहब से मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई मेरे ये मसाइल हैं, आप कोई गुंजाइश निकाले, बड़ी मेहरबानी होगी। खैर बड़ी मुश्किल से मैं एक हॉस्टल का कमरा छोटा सा हासिल करने में कामयाब हो गया। जिस दिन मैं वहां पहुंचा अपना सामान वगैरह लेके, तो एक एथनिक ग्रुप था, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जरूरत नहीं उसकी। क्या वो लोग आए मेरे कमरे में और मेरा सामान उठा के मेरा हॉस्टल से नीचे फेंक दिया और मुझे धक्के दिए, मारा पीटा और मुझे बाहर निकाल दिया। खबरदार, ये एरिया हमारा है। मैंने कहा एरिया, ये तो हॉस्टल है, ये तो सब कोई भी रह सकता है। तो मैंने प्रोवोस्ट से जाके शिकायत की और जो रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटीज थी उनसे की। इसका कोई हल नहीं निकला। फिर मैंने कहा कि सारा एथनिक लिसानी बुनियादों पर हो रहा है, तो हमारे लिए कोई आवाज। मैं जमीयत के पास भी गया, प्रोग्रेसिव वालों के पास भी गया, लिबरल वालों के पास भी गया, किसी ने कोई साथ नहीं दिया। फिर मैं इस नतीजे पहुंचा कि जो लिबरल और प्रोग्रेसिव की जमातें, इनके साथ नेशनलिस्ट ग्रुप्स हैं और इस्लामी जमीयत तलबा के साथ जो अलायंस करती है यूनियंस के इलेक्शंस में, वो पंजाबी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन करती है। तो वहां पर उस वक्त उर्दू बोलने वालों के लिए कोई हॉस्टल अलॉटेड नहीं था, या ये कि जिस तरह एथनिक बुनियाद पर, लिसानी बुनियादों पर थे। तो मैंने कहा भाई, हमने तो
طالب علم جامعہ کراچی کو ہمارا حق ہونا چاہیے. پھر میں نے سوچا کہ بھائی اپنے رائٹس کے لیے موومنٹ بنانی چاہیے. پھر میں نے آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن 11 جون 1978 کو بنائی اور آہستہ آہستہ وہ ترقی کرتی رہی. لیکن ہم کو اور ہمارے کارکنوں کو مختلف جماعتوں کی جانب سے جو اپنے آپ کو نظریاتی بنیادوں پر پارٹیاں کہتی ہیں ان کے کارکنوں کے ہاتھوں بھی اور سب سے زیادہ اسلامی جمعیت طلبہ کے ہاتھوں اور ایتھنک پارٹیوں کے ہاتھوں ہمارا پیٹا جاتا رہا. لیکن ہم بھاگے نہیں اور ہم نے ڈٹے رہے. اور جو نیو ایڈمیشنز وغیرہ جب ہوتے ہیں تو طلبہ تنظیمیں اپنے اپنے اسٹالس لگاتی ہیں, تو ہم بھی لگاتے تھے گائیڈ نیو کامرس کے لیے. ایک سال گزر گیا 78 79 میں مجھے ضیاء الحق اس وقت دور حکومت میں تھے, یعنی ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر تھے, چیف آف آرمی اسٹاف تھے اور مارشل لا انہوں نے امپوز کیا ہوا تھا. تو 79 میں نے ریپیٹریشن آف اسٹینڈرڈ پاکستانیز جو بنگلہ دیش کے 66 کیمپوں میں محصور ہیں ان کو وطن واپس لانے کے لیے ایک مظاہرہ قائد اعظم کے وزارت کے سامنے دوسری جماعتیں بھی کر رہی تھیں جو ریپیٹریشن چاہتے تھے, ان کے ساتھ مل کے میں نے مظاہرہ کیا. مجھے وہاں سے گرفتار کر لیا گیا اور اپنی پہلی گرفتاری تھی 14 اگست 1979 اور میرا ٹرائل جنرل ضیاء الحق کی فوجی عدالت سمری ملٹری کورٹ میں چلا. اچھا وہ سمری ملٹری کورٹ میں کا مجھے تجربہ تو تھا نہیں, اس سے پہلے کسی کورٹ کا تجربہ تھا کیونکہ ہمارے یہاں کوئی سیاست میں نہیں تھا. لیکن کورٹ میں بہرحال سنا تھا کہ وکیلوں کو بولنے دیا جاتا ہے, بحث ہوتی ہے, مباحثہ. وہاں ایسا کوئی چکر نہیں تھا, وہاں کوئی وکیل آپ نہیں رکھ سکتے تھے. وہاں جو جج بیٹھا ہوا ہے چاہے وہ میجر رینک کا ہو, کرنل رینک کا ہو, بریگیڈیئر رینک کا ہو, کسی بھی رینک میں, اس کی ثوابدید ہے, اس کی ثوابدید ہے. وہ جو سوال پوچھے آپ جواب دیں وغیرہ وغیرہ. تو وہاں پہ مخبرز جو ہوتے ہیں, مخبر انفارمرز, ان کو لایا گیا اور مجھ پہ جھوٹے جھوٹے الزام لگائے گئے کہ الطاف حسینی پول کے اوپر چڑھا قائد اعظم کے مزار کے بالکل سامنے اور اس نے پاکستان کے جھنڈے کو نیچے کیا اور اس کے اوپر کالا پول پہ چڑھ کے جھنڈا لگا دیا. اچھا ہم اندر گئے نہیں, ہم نے تو قائد اعظم کے مزار کی جو باؤنڈری ہے اس کے باہر مظاہرہ کیا تھا. تو میں نے عدالت سے کہا ہم تو اندر گئے نہیں. مجھے ڈانٹ پڑی, آپ خاموش رہے. پھر دوسرے میں نے کہا کہ سر ایک بات کرنے کی اور اجازت دیجیے کہ پول پہ چڑھنا, پہلی بات تو مجھے پول پہ چڑھنا ہی نہیں آتا, تو میں پول پہ کیسے چڑھوں گا. لیکن صاحب اس عدالت میں بڑی بڑی داڑھیوں والے بھی آئے, ٹوپیاں لگائے ہوئے بھی آئے, ماتھے پہ یہاں پہ نماز کے نشانات بھی ان کے وہ آئے اور انہوں نے وہ جھنڈا ونڈا سب نکال کے دکھا دیا. اور میں نے کہا کہ میں کراس کرنا چاہتا ہوں. جب میں نے کراس کرنے کی کوشش کی اور کچھ سوالات, پھر مجھے سمری ملٹری کورٹ کے جو میجر صاحب تھے, کرنل صاحب تھے, جو ہیڈ تھے, جو اس کے جج تھے سمجھ لیجیے سمری ملٹری کورٹ کے فوجی عدالت کے, انہوں نے منع کر دیا یہ سوال صحیح نہیں ہے. میں نے کہا یہ بھی صحیح نہیں ہے وہ بھی صحیح نہیں ہے, تو پھر آپ کا جو دل چاہے آپ کرتے رہے, میں کچھ سوال ہی نہیں کرتا. خیر وہ سنتے رہے. کچھ دن بعد انہوں نے 9 مہینے اور 5 کروڑوں کی مجھے سزا سنا دی سمری ملٹری کورٹ سے. سننے کے بعد میں نے کہا تھینک یو ویری مچ, اور کیا کر سکتا تھا کیونکہ آرگومنٹ نہیں چلتے سمری ملٹری کورٹ میں. جب مجھے یہ سزا ہوئی, اسلامی جمعیت طلبہ نے یہ سازش کی کہ اس نے